अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुबाहिसा में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान सिगत फ़ाखर। एक मरतबा फिर आज के दिन के हवाले से इस मुबाहिसा के प्लेटफार्म से अपनी जानिब से और तमाम 4TV न्यूज़ की टीम की जानिब से यौम जमहूरिया की आप सभी को मुबारकबाद पेश करता हूं। तमाम आबनाए वतन को, सभी को आज के दिन के हवाले से नेक तमन्नाओं और नेक ख्वाहिशात और दुआओं के साथ कि ये दिन जो जमहूरियत का दिन है और इस जमहूरियत के हवाले से जो भी हम हर बरस अहद व पैमा करते हैं, अपने आइन की हिफाजत के हवाले से, इसको मजबूत बनाने के हवाले से वाकई हम वो कर पाएँ। आज के प्रोग्राम का उन्वान हमने दिया है इसी मुनासिबत से यौम जमहूरिया और दस्तूर हिंद की बुनियादें। यौम जमहूरिया हम हर बरस मनाते हैं और आप अगर हम इसकी इस हवाले से यानी अगर ख़बरों के हवाले से देखें तो आप सुबह ही से यानी हमेशा की तरह जिस तरह से ख़बरें देखते हैं वही ख़बरें हैं, वही दहली की मरकज़ी तकरीब है और उसी में अगर हम देखें तो मेहमान खुसूसी का जिक्र है और फिर इस हवाले से आप ख़बरें सुन रहे हैं। लेकिन आज हम इस प्रोग्राम में जो रिवायतन जिस तरह से बात करते हैं, ख़बरों की बात नहीं बल्कि ख़बरों की जो कबर है, जो उसका पस मंज़र है, जो कॉन्टेक्स्ट है, जो उसकी रूह होनी चाहिए, तो उस हवाले से इस प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करते हैं। आज भी हम वही करेंगे कि यौम जमहूरिया हम मनाते तो हैं लेकिन इसका मकसद क्या है और साथ ही साथ दस्तूर हिंद से इसका ताल्लुक़ क्या है और दस्तूर हिंद की बुनियादें क्या हैं और उन बुनियादों को किस तरह से रखा गया था हमारे मुजाहिदीन आज़ादी ने, या फिर जिन्होंने दस्तूर तश्कील दिया, बनाया, उन्होंने किस तरह से भारत के सारे तसव्वुर को, सारे भारत के हालात को, उस वक्त के और आने वाले दिनों के, उसको मद्देनज़र रखते हुए किस तरह से उन्होंने आइन को जो है तश्कील दिया था। और वो आइन क्या ऐसे ही एक दिन, दो दिन, चार दिन में मुकम्मल हो गया या फिर उस पर एक बाज़ाब्ता तौर पर गौर व फिक्र किया गया और उस पर बहस हुई, मुबाहिस हुए और उसके बाद कहीं जाकर एक जामे और लचकदार एक दस्तूर हमारे लिए जो है तोहफे के तौर पर दिया गया। क्योंकि हमारा मुल्क किसी एक यानी एक नस्ल की आबादी वाला मुल्क नहीं है, एक बोली बोलने वालों का मुल्क नहीं है, एक मज़हब के मानने वालों का मुल्क नहीं है, बल्कि हमारे मुल्क की ये हम कहेंगे कि खूबसूरती है कि एक गुलदस्ता नुमा है, जहाँ पर हमा लिसानी, हमा नस्ली, हमा कौमी और हमा मजहबी लोग जो है यहाँ पर आबाद हैं। ये एक गुलदस्ता है। तो इसके तनाजुर में किस तरह का दस्तूर बनाया गया होगा और हम कितनी उसकी हिफाजत कर रहे हैं, इसी हवाले से आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और इसको हम एक ज़रूर जो है माजी की भी बात करेंगे, तारीख की भी बात करेंगे, इसकी तश्कील की भी बात करेंगे और हाल की बात करेंगे, उसका मुआवजा करेंगे और हाल में जिस तरह के हालात हैं और हम कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से कितना संजीदा हैं, कितने ईमानदार हैं और फिर उसके असरात आने वाले दिनों में क्या होंगे, उस पर भी हम बात करेंगे। और हमारी कोशिश यही होगी कि हम कॉन्स्टिट्यूशन की किस तरह से हिफाजत कर सकते हैं, इस पर हम नज़र बनाए रखेंगे और इस पर बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है मुअज़्ज़ज़ मेहमान डॉक्टर सैयद इस्लामुद्दीन मुजाहिद साहब, प्रोफेसर पॉलिटिकल साइंस, माहिर सियासियात, तज़कियाकार, एडवोकेट, समाजी जहदकार। मैं डॉक्टर साहब का इस्तकबाल करता हूँ। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। डॉक्टर साहब, मैं सबसे पहले इससे पहले कि जो है हम दीगर मामलात पर इसके जुड़े हुए उस पर बात करें, सबसे पहले आज के दिन की अहमियत और इसका ताल्लुक़ जो दस्तूर से है उस हवाले से मैं चाहूँगा कि आप रोशनी डालें, उसके बाद फिर हम दीगर जो मामलात हैं उस पर बात करेंगे। जी डॉक्टर साहब। आज 26 जनवरी 2025 का दिन है और ये दिन हमारे लिए बड़ी अहमियत का हामिल है क्योंकि हर साल हम 26 जनवरी को जश्न यौम जमहूरिया मनाते हैं जी। और यकीनन सारे हिंदुस्तानियों के लिए ये काबिल फ़ख्र बात है कि हिंदुस्तान ने अपनी जमहूरियत के 75 साल का सफ़र मुकम्मिल किया है। इसमें मुख्तलिफ़ नशब व फराज आते रहे हैं और बहुत सारे मौक़े पर बहुत सारे चैलेंजेस का भी हिंदुस्तानी कौम को सामना करना पड़ा। लेकिन इन तमाम के अलरग़म मैं ये कहूँगा कि वाकई हिंदुस्तान ने अपना जमहूरी सफ़र जिस अंदाज़ में तय किया है वो दीगर पड़ोसी ममालिक के मुकाबले में काफ़ी बेहतर रहा है। जैसा कि हम जानते हैं कि इन 75 सालों के दौरान में यकीनन यहाँ पर जमहूरियत के जो इदारे हैं, जो दस्तूरी इदारे हैं और शहरियों की जो आज़ादी है, अगरचे कि उस पर मुकम्मल अमल नहीं किया गया, लेकिन फिर भी हम इसको गनीमत समझते हैं। जहाँ तक आज के दिन की तारीख़ी अहमियत है, मैं थोड़ा सा मुख्तसरन आपको बता दूँ कि जैसा कि हम सब जानते हैं कि 15 अगस्त 1947 को हिंदुस्तान आज़ाद हुआ
और इस आज़ादी की लड़ाई के अंदर सभी का खून शामिल रहा और ख़ास तौर पर मुसलमानों ने जिस तरीके से कुर्बानियाँ दी, उनके असलाफ ने जो यहाँ पर मुल्क की आज़ादी के लिए अंग्रेज़ों से जो नबर्द आजमाई की, उसके ताल्लुक़ सारी तफसीलात तारीख़ किताबें मौजूद हैं। मैं उन तफसीलात में जाना नहीं चाहूँगा। 15 अगस्त 1947 को जब ये मुल्क आज़ाद हुआ तो आज़ादी के बाद सबसे बड़ा चैलेंज हमारे मुल्क के रहनुमा के सामने ये था कि एक ऐसा मुल्क जहाँ पर कई मज़ाहिब पाए जाते हैं, जहाँ कई तहज़ीबें पाई जाती है, जहाँ कई बोलियाँ बोली जाती है और मुख्तलिफ़ इलाक़ों के मुख्तलिफ़ रस्म व रिवाज है, इन सब को किस तरीक़े से एक लड़ी में परोकर रखा जा सकता है। चुनांचे ये बहुत बड़ा चैलेंज था और इस चैलेंज से का मुकाबला करने के लिए हमारे मुहिब्बान वतन ने, हमारे रहनुमाओं ने बाज़ाब्ता एक मजलिस दस्तूर असम्बली बनाई, जिसको आप कॉन्स्टिट्यूशन असम्बली कहते हैं, जो आज़ादी से 1 साल पहले ही उसकी तश्कील अमल में आई। दिसंबर 1946 को आप जानते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन असम्बली का क़याम अमल में आया और उसके सदर नशीन की हैसियत से डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को मुंतखब किया गया। इस कमेटी के तहत, दस्तूर असम्बली के तहत एक कमेटी बनाई गई जिसका नाम था ड्राफ्टिंग कमेटी, जिसको आप मसवदा साज कमेटी कहते हैं, और यही ड्राफ्टिंग कमेटी है जिसने ये दस्तूर को मुरत्तिब किया है और वही दस्तूर असम्बली में मंजूर किया गया और मुल्क में नाफिज किया गया। इसके जो सदर नशीन थे वो डॉक्टर BR अम्बेडकर साहब थे। इस कमेटी के अंदर बहुत से अफराद शामिल थे जिसमें मुसलमान भी थे। इस कमेटी ने, जो ड्राफ्टिंग कमेटी है, इसने 2 साल 11 महीने 8 महीने 11 दिन जो है ना इसके लिए लगाए बाज़ाब्ता, और आप देखते हैं कि हर नुक्ते पर बड़ी तफसील के साथ गौर फौज किया गया। बड़े इस पर मबाहिस हुए, कॉन्स्टिट्यूशनल डिबेट्स हमारे सामने मौजूद है कि एक एक नुक्ते पर बहस की गई कि कैसे दस्तूर इस मुल्क में नाफिज किया जाए। चुनांचे बड़ी अरकरेज़ी के बाद, बड़ी मेहनत शाक़ा के बाद एक दस्तूर बनाया गया, जिसको 26 नवंबर 1949 को दस्तूर असम्बली ने पास किया, जिसको हम यौम आइन कहते हैं। हर साल 26 नवंबर को आप जानते हैं कि यौम आइन मनाया जाता है और ये 26 जनवरी को हम जश्न जमहूरिया मनाते हैं। दोनों में फ़र्क ये है कि उस दिन दस्तूर साज असम्बली ने एक दस्तूर को अडॉप्ट किया। डिबाचे में ये बात कही गई कि हम हिंदुस्तानी इस बात का अहद करते हैं कि हम हिंदुस्तान को एक अवामी जमहूरिया बनाएंगे और सारे शहरियों को यहाँ पर आज़ादी देंगे, इंसाफ देंगे, वगैरह वगैरह। और उसमें कहा गया कि ये दिन यानी 26 नवंबर 1949 को इस दस्तूर को हमने अडॉप्ट किया और वही दस्तूर बाद में जो है ना कौम के हवाले किया गया और उसका निफाज अमल में आया 26 जनवरी 1950 से। तो इस लिहाज से 26 जनवरी की अहमियत हमारे लिए इसलिए अहमियत है कि ये दिन दरअसल दस्तूर के निफाज का दिन है और ये जो दस्तूर बना है, जैसा कि आपने खुद भी कहा है कि ये कोई हादिसे इत्तेफाकी नहीं है, बल्कि इसके लिए बहुत मेहनत की गई, बहुत से मसाइल आए, उन मसाइल को किस तरीके से हल किया जाएगा, यहाँ पर जो लोग रहते हैं समाज के मुख्तलिफ तबकात, उनको किस तरीके से मुतमईन किया जाएगा। चुनांचे आप जानते हैं कि जो दस्तूर बनाया गया और जिसको नाफिज किया गया 26 जनवरी 1950 से, आप देखते हैं कि ये दुनिया का मुनफरिद तरीन दस्तूर है। इसका सबसे तवील तरीन दस्तूर इसको कहा गया। क्यों? इसके अंदर 395 दफात थे इब्तिदा में, अब तो 400 से बढ़ गए हैं वो दफात, और इसके जदवेल थे वो तकरीबन 22 जदवेल थे। तो इस तरीके से आप जानते हैं कि 395 आर्टिकल्स 22 पार्ट्स वे ये हमारा दस्तूर मुश्तमिल रहा। तो इस दस्तूर के अंदर इतनी तवालत क्यों हुई? इसलिए हुई कि इसमें जहां हुकूमत के इख्तियारात को वजाहत के साथ बयान किया गया, वहीं पर शहरियों की आज़ादी, उनके हुकूक पर भी बड़ी तफसीली बहस हुई है और दस्तूर ने इस बात का तयक़ुन दिया, न सिर्फ तयक़ुन दिया बल्कि इस बात की ज़मानत दी है कि इस मुल्क में रहने वाले तमाम शहरियों को उनकी जो है ना तमाम आज़ादियाँ हासिल रहेंगी। चुनांचे दस्तूर का एक पूरा बाब है, बाब सुवम जिसको आप कहते हैं, दफ़े 12 से लेकर 35 तक अगर आप मुताला करेंगे तो उसमें शहरियों के तमाम हुकूक की बात की गई है। इब्तिदा में ये 7 बुनियादी हुकूक थे, बाद में उसको 6 कर दिया गया और इसको बुनियादी का लफ्ज़ क्यों रखा गया कि हुकूमत किसी भी पार्टी की आ जाए, किसी भी नजरिए की आ जाए, लेकिन शहरियों के हुकूक को जो बुनियादी नौइयत के हैं इनको ख़त्म नहीं किया जा सकता है, इनको सल्ब नहीं किया जा सकता है, जिसमें आप जानते हैं कि हक़ मसावात है, हक़ आज़ादी है, इस्तेसाल के ख़िलाफ़ हक़ है, तालीमी और सक़ाफ़ती हुकूक है, मजहबी आज़ादी का हक़ है, और इसी तरीके से आप जानते हैं कि अक़लियतों के लिए ख़ास तौर पर कहा गया कि उनके अपने जो तालीमी और सक़ाफ़ती हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ किया गया, और क़ानून दादरसी यानी अगर हुकूमत कोई आपके हक को हड़प करना चाहती है तो आप अदालत से रुजू हो सकते हैं। तो जहां तक दस्तूर की इनफरादियत है और दस्तूर की मानवियत है, इस पर तो कोई सवाल नहीं उठा सकता है कि गुज़िश्ता 75 साल से हमको इस बात का फ़ख्र है कि जो दस्तूर मेमारान दस्तूर ने कौम के हवाले किया, ये हर लिहाज से कौम के तमाम मसाइल के हल क्या इसके अंदर हमको राहें मिलती है।
لیکن افسوسناک پہلو یہ ہے کہ ہم نے دستور کی روح پر عمل نہیں کیا ہے. جن مقاصد کے تحت یہ دستور نافذ کیا گیا، جیسا کہ آپ نے عنوان رکھا ہے کہ دستور ہند کی بنیادیں، تو دستور ہند کی بنیادیں کیا ہے؟ دستور ہند کی بنیادیں وہ فلسفیانہ نظریات ہے جو جیسے دستور میں بیان کیے گئے. اس کے اندر سب سے پہلی بات یہ ہے کہ صاحب ہم ہر فرد کی آزادی کا تحفظ کریں گے، ہر فرد کے ساتھ مساوات کا رویہ اختیار کریں گے، اور ملک میں بھائی چارے کی فضا کو ہم پروان چڑھائیں گے، جس کو آپ اخوت کہتے ہیں. اور پھر آپ نے ہماری دستور کی جو بنیاد ہے وہ دستور کا دیباچہ ہے جس کو آپ پریامبل کہتے ہیں. آپ دستور کی کتاب کو کھولیں گے تو پہلا صفحہ ہوئی ہے، اور ایک زمانے میں بچوں کو پڑھایا جاتا تھا اسکولوں میں باضابطہ جیسے قومی نترانے کے بعد، کہ جس کے اندر اس بات کا عہد دلایا جاتا تھا کہ ہم ہندوستان کی عوام عہد کرتے ہیں اس بات کا کہ ہم ہندوستان کو ایک خود مختار ملک بنائیں گے. تو آپ یہ دیکھیے کہ یہ جو دستور کی بنیادیں ہیں، سیکولرزم اس کی بنیاد ہے، سوشلزم اس کی بنیاد ہے، اور اسی طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ ڈیموکریسی یعنی جمہوریت اس کی بنیاد ہے. لیکن آج یہ بنیادیں جو ہے نا کھوکھلی ہوتی جا رہی ہیں. تو اس میں قصور دستور کا نہیں ہے، اصل میں دستور کے نفاذ کرنے والی ایجنسیوں کا ہے. چنانچہ میں آپ کو یاد دلا دوں کہ جب دستور ہند کی 50ویں سالگرہ آئی تھی تو اس وقت پارلیمنٹ کا خصوصی اجلاس منعقد ہوا. ابھی حالیہ عرصے میں 75 سال مکمل ہوئے تو پارلیمنٹ کا خصوصی اجلاس منعقد ہوا اور 2 دن تک بحث ہوئی باضابطہ ہمارے دستور پر، اور جو کمیاں تھیں اس کو اجاگر کرنے کی کوشش کی گئی ہے. تو جب 50ویں سالگرہ منائی جا رہی تھی تو آپ جانتے ہیں کہ اس وقت جو صدر جمہوریہ تھے کے آر نارائنن، انہوں نے باضابطہ اپنی تقریر میں یہ بات کہی، اپنے خطبے میں، صدارتی خطبے میں کہا کہ آج کا دن جو گولڈن جوبلی ہم منا رہے ہیں، 50ویں سالگرہ جو منا رہے ہیں دستور کی، ہم کو یہ سوچنا چاہیے کیا دستور ناکام ہو گیا ہے یا ہم نے دستور کو ناکام کر دیا ہے. بہت ہی اہم ترین سوال انہوں نے اٹھایا تھا کہ آج بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ صاحب اب ہندوستان کا دستور کارآمد نہیں رہا. میں بھی آپ کو مثال دوں گا کہ RSS کی جانب سے ایک ایشو اب چل رہا ہے کہ صاحب اس دستور کے اندر ہندوستانیت نہیں ہے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو دستور بنایا گیا اتنی محنت کے ساتھ اور اتنی عرقریزی کے ساتھ، اب ببانگ دہل یہ کہا جا رہا ہے کہ صاحب ہم اس دستور کو نہیں مانتے. ہم جو ہے نا یہ جو سیکولر کا لفظ میں شامل کر دیا گیا، اس میں سوشلسٹ کا جو لفظ شامل کر دیا گیا، ہم اس کے جگہ ہندو راشٹر کے جو نظریات ہیں، منو سمرتی کے جو نظریات ہیں، ہم اس کو لانا چاہتے ہیں. تو ہم سمجھتے ہیں کہ بہت بڑی توہین ہے معماران دستور کے ساتھ، محبان ملک کے ساتھ، کہ جو اتنی محنت کے ساتھ دستور بنایا گیا، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں ہندوستانیت ہی نہیں ہے، اس میں ہندوستانی عوام کے مسائل کا کوئی حل نہیں ہے، ہم ایک نئے دستور کو لانے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ بہت بڑا چیلنج ہے. آج ہم جبکہ جشن یوم جمہوریہ منائے ہیں، اور ہندوستان ہی نہیں بلکہ بیرون ملک بھی لوگوں نے جو ہے نا ہندوستانی جمہوریت کی خوبیوں کو بیان کیا ہے اور اس پر اپنی خوشیوں کا اظہار کیا. لیکن آج کا دن ہمارے لیے احتساب کا دن ہے. ہم کو محاسبہ کرنا چاہیے کہ اتنا جامع اور اتنا مبسوط دستور جو ہمارے قوم کے رہنما نے ہمارے حوالے کیا تھا، ہم نے اس کے ساتھ کس قسم کا جو ہے نا یعنی انصاف کیا ہے. ہم کہاں تک اس کی روح کو اپنانے کی کوشش کریں، کہاں تک اس کی اسپرٹ کو اپنانے کی کوشش کریں. آج صورتحال یہ ہے کہ ہمارا دستور ایک رسمی دستاویز بن کر رہ گیا ہے. اب اس کی باتیں تو ہم بس یاد کر لیتے ہیں اسی موقعوں پر، خاص موقعوں پر، لیکن دستور پر عمل آوری، قانون کی حکمرانی اب ایک خواب اس ملک میں بن گیا ہے. ڈاکٹر صاحب نے جس طرح سے بڑے کم وقت میں لیکن سارا جتنا بھی جو خاکہ ہے، جتنی بھی جو ہے تشریح ہے، اور در حقیقت جو آئین کے جو مقاصد ہیں ان سب کو جو ہے آپ نے جو ہے اس پر روشنی ڈالی ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب اب یہاں پر بات یہ ہے کہ اگر آپ یہ بات کہیں گے یا پھر اس کی تشریح بیان کی جائے گی، تعریف کی جائے گی، تو سبھی کی زبانی ہم کو اسی طرح کی بات ملے گی کہ ہاں یہ ہے. ہر کوئی اعتراف کرے گا کہ ہاں اس کے مقاصد یہ تھے، یہ تھے، یہ تھے، یہ تھے. اور اب انہی مقاصد کو ہم یعنی حاصل کرنے کے لیے ہم ساری تگودو کر رہے ہیں. اب یہاں پر جس طرح کے حالات اس وقت بنے ہوئے ہیں اور جو تبدیلیاں ہم دیکھ رہے ہیں، جو ترامیم ہم دیکھ رہے ہیں، جس طرح کی تبدیلی کی بات کی جا رہی ہے، کہیں تو کھل کر بات کی جا رہی ہے، کہیں پر جو ہے دبے انداز میں، لیکن حکومتی سطح پر جو کچھ اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں پارلیمنٹ کے ذریعے اور اسمبلیوں کے ذریعے، تو یہاں پر ڈاکٹر صاحب کوئی بھی انکار نہیں کرے گا کہ کانسٹیٹیوشن کی کوئی حفاظت نہیں کرنا چاہتا. اگر آپ جیسے اپوزیشن کی جانب سے یا ناقدین کی جانب سے سیکولرزم کے حوالے سے بات کی جا رہی تھی، تو یکساں سول کوڈ کے ساتھ سیکولر سول کوڈ کا جو ہے اضافت کر دی گئی. اسی طرح سے جو ابھی جو ساری چیزیں جو یعنی ہم اس وقت ایشوز دیکھ رہے ہیں، جس میں میں ضرور آپ سے سوال بات کروں گا علیحدہ طور پر. یکساں سول کوڈ کی بات ہے، ون نیشن ون الیکشن کی بات ہے، وقف بورڈ کی بھی بات ہے، نئی تعلیمی پالیسی کی بات ہے، جس طرح سے آپ نے شخصی آزادی کی بات کی، اور جو ہمارے قانونی یعنی آئینی ادارہ جات ہیں
उनकी जो है कारकर्दगी और उनके इख्तियारात की बात है। तो ये सारी चीज़ें, फिर इसके साथ साथ अगर हम अपने अदलिया की भी बात कर लेते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो इस दस्तूर से आकर मिल जाती हैं। तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि माजी में भी तरामीम हुए बहुत सारी, और आज भी ये सरकार कह रही है कि भाई हम दस्तूर को ख़त्म नहीं कर रहे, हम जो है आइन को तब्दील नहीं कर रहे, हम इसमें कुछ चीज़ें मिला रहे हैं, कुछ चीज़ें जो है हटा रहे हैं, लेकिन बुनियादों को हम उससे छेड़छाड़ नहीं कर रहे हैं। आपने मसावात की बात की, तो वही मसावात कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ ऐसे लॉज हैं जो फराहम कर दिए गए किसी को, जो मसावात के जो है बरखिलाफ हो रहे हैं, जो बुनियादी हुकूक हैं उसके खिलाफ जा रहे हैं, तो हम उसमें अमेंडमेंट ला रहे हैं। मतलब बड़ा सीधे सादे अंदाज में आपको जवाब मिल रहा है कि आप कौन से कानून की बात कर रहे हैं, कौन से आइन के ख़तरे की बात कर रहे हैं। देखिए, मैंने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि हमारा जो जमहूरी सफ़र है इसके अंदर मुख्तलिफ नशो व फराज आए हैं जी इन 75 सालों के दौरान में। जी आज की बात नहीं है। आप देखिए कि जब कभी भी किसी भी सियासी पार्टी को भरपूर अक्सरियत हासिल हुई पार्लियामेंट में, तो उन्होंने दस्तूर का खिलवाड़ करना शुरू कर दिया है। आप जानते हैं कि 1975 में मिसेस इंदिरा गांधी को बहुत मेजॉरिटी थी और उन्होंने इस मुल्क में इमरजेंसी नाफिज कर दी, और एक लिहाज से आप जानते हैं कि ये बिल्कुल जमहूरियत का उन्होंने गला घोंट दिया था, और दस्तूर के जो हुकूक यानी शहरियों के जो हुकूक थे वो सारे हुकूक सल्ब कर लिए गए, और प्रेस पर पाबंदी आयद कर दी गई, सियासी कायदीन को ले आकर जेलों में बंद कर दिया गया। लेकिन आपने देखा कि उसके बाद जब इलेक्शन हुआ, दस्तूर में तो इमरजेंसी की भी कहा जाता है कि गुंजाइश है। जी देखिए है, मैं आपको बताना चाहता हूं कि सदर जमहूरिया को गुंजाइश की वजह से ही हो रही है। सदर जमहूरिया को इख्तियारात दिए गए कौमी इमरजेंसी के जी, लेकिन वो क्या है कि ऐसे मुल्क में हालात पैदा हो जाए कि अफरा तफरी का माहौल पैदा हो जाए और दस्तूरी मशीन नाकाम हो जाए, और या कोई बैरूनी मुल्क का कोई हमला होने का अंदेशा हो जाए। आर्टिकल 352 आप पढ़िए तो उसके अंदर है कि दोनों किस्म की इमरजेंसी, एक्सटर्नल इमरजेंसी और इंटरनल इमरजेंसी सदर जमहूरिया नाफिज कर सकता है। लेकिन 75 में ऐसे कोई हालात नहीं थे। उस वक्त वजीर आजम को खतरा पैदा हो गया था, क्योंकि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक फैसला दिया था, कहा था कि मिसेस गांधी आप जो है ना गलत तरीके से इस ओहदे को हासिल किए, लिहाजा आप इस्तीफा दीजिए। बजाय उन्होंने इस्तीफा देने के पूरे मुल्क में इमरजेंसी को नाफिज कर दिया। तो एक वो तो गलती उस वक्त हुई थी 75 में, लेकिन आज आप देख रहे हैं कि अमलन तो इमरजेंसी को नाफिज नहीं किया गया, अमलन तो शहरियों के हुकूक नहीं छीने गए, लेकिन हर रोज आप देख रहे हैं कि दस्तूर का किस तरीके से खिलवाड़ किया जा रहा है। दस्तूर का हवाला लेकर मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूं कि अभी 3 खवानीन जो लाए गए 1 जुलाई से, जिसको नाफिज किया गया, जो फौजदारी खवानीन है, इन फौजदारी खवानीन के अंदर आप मुझे बताइए कि कौन सी तब्दीलियां आपने की है। बड़े खतरनाक चीज उसमें आपने शामिल कर दी है। आप जानते हैं कि कल तक भी किसी भी शख्स को हथकड़ी नहीं लगाई जा सकती थी जब तक कि अदालत हुक्म न दे, लेकिन आज उस नए फौजदारी कानून को अगर आप पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा, उसमें ये लिखा है कि कोई भी एक पुलिस वाला किसी भी शख्स को जिस पर कोई इल्जाम है उसको अपने घर से पुलिस स्टेशन तक हथकड़ी लगाकर ला सकता है। तो अब आप बताइए किस तरीके से आप एक शहरी की शहरी आज़ादी को ख़त्म कर रहे हैं। आज आप जानते कितने नौजवान जो पढ़े लिखे हैं, रिसर्च स्कॉलर्स है, यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर है, आज जेलों में बंद हैं। आप यौम जमहूरिया मना रहे हैं, जमहूरियत का जश्न मना रहे हैं। अब आप बताइए कि क्या हुकूमत से सवाल करना या हुकूमत के किसी कानून पर एहतजाज करना क्या मुल्क से गद्दारी कहलाता है? ऐसी कोई मिसाल आपको दुनिया के किसी और मुल्क में नहीं मिलेगी कि जहां पर लोगों ने अपने हुकूक के लिए आवाज़ उठाई तो आपने उन्हें ले जाकर जेलों में बंद कर दिया। जो काम अंग्रेज़ अपने दौर में करते रहे और मुजाहिदीन आज़ादी को गद्दार वतन कहकर उनको जेलों में बंद कर दिया गया, इसी तरीके का सलूक आज आप उन लोगों के साथ कर रहे हैं जिनका कोई शख्सी मफाद नहीं है, बल्कि जो मुल्क और कौम के लिए उठ खड़े हुए हैं। और अगर वो आपसे इख्तिलाफ रखते हैं किसी पॉलिसी पर, आप पर अगर कोई तनखीद करते हैं आपकी गलत इक़दामात पर, तो आप उनको गद्दार करार देकर ना उनकी सुनवाई अदालत में होती है, ना उनकी ज़मानतें मंजूर होती है, ना उन पर जो इल्ज़ाम आयद किया गया उसको साबित करने की कोशिश की जाती है, और इस तरीके से बरसों से लोग जेलों में बंद हैं। तो ये जो सूरत हाल है, आप दस्तूर को अगर आप पढ़ेंगे तो शहरी शख्सी जो आज़ादी है जिसका जिक्र अभी मैंने आपके सामने किया, आर्टिकल 21 उठाकर आप पढ़िए। हक़ आज़ादी क्या है? हक़ आज़ादी के अंदर हर शख्स को इस बात की आज़ादी दी गई है कि वो अपने तौर पर कोई चीज़ को सोचे, उसका इजहार ख्याल करे, इख्तिलाफ राय हो सकता है किसी से, लेकिन उस पर जो है ना इस किस्म के जो है सो कानून नाफिज नहीं किया सकता है। अगर आप इन 3 फौजदारी खवानीन का अगर आप मुताला करेंगे तो आपको मालूम होगा कि इसके अंदर तो शहरियों की पूरी आज़ादी को आपने ख़त्म कर दिया। ये कहा गया कि साहब कोई शख्स अगर हुकूमत के खिलाफ में ज़बानी नहीं कोई अलामत का अगर इजहार करेगा तो उस पर आप गद्दारी का मुकदमा दायर कर देंगे।
تو یہ جو ہے نا اس کی اجازت دستور نے نہیں دی ہے. دستور نے تو یہ کہا کہ ہر شخص کو اختلاف رائے کرنے کا حق حاصل ہے, حکومت وقت کے سامنے نمائندگی کرنے کا حق ہے. ابھی میں نے جو بات کہی ہے حق داد رسی جس کو آپ کہہ رہے ہیں, اور اس کے تحت آپ کو یہ حق دیا گیا باضابطہ کہ آپ کانسٹیٹیوشنل ریمیڈیز جس کو کہتے ہیں کہ آپ کو یہ اختیار دیا گیا کہ آپ عدالت سے رجوع ہو سکتے ہیں, لیکن آپ اس معاملے میں اختلاف کر رہے ہیں. تو یہ تو ایک فرد کی آزادی کا معاملہ رہا. اب اداروں کا معاملہ لیجیے آپ کہ آپ نے نہیں آپ نے دستوری اداروں کو جو نقصان پہنچا, میں خالی نام گن دیتا ہوں. آج الیکشن کمیشن کیا پوری شفافیت کے ساتھ الیکشن منعقد کرنے کے موقف میں ہے؟ کیا سی بی آئی واقعی ان لوگوں کو پکڑ رہی ہے جو واقعی جو ہے سو معاشی دھاندلیاں کر رہے یا پھر حکومت کے اشاروں پر کام کر رہے ہیں؟ کتنے سرکاری عہدیدار ہیں جو حکومت کے دباؤ پر کام کر رہے ہیں؟ تو دستوری اداروں کو بھی بڑا نقصان پہنچا ہے. ڈاکٹر صاحب جس طرح سے آپ نے شخصی آزادی کی بات کی ہے تو یہاں پر بات یہ ہے کہ اب اس وقت ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو پہلے جو کچھ ہو گیا, پچھلی سرکاروں نے جو کچھ کر دیا, وہاں کچھ اپیزمنٹ تھا اور کچھ جو ہے دھاندلیاں تھی, کچھ جو ہے نظر اندازیاں تھیں, جس کی وجہ سے ملک کو بہت نقصان پہنچا. جب تک ملک یعنی ترقی نہیں کر سکتا, آگے نہیں بڑھ سکتا, جب تک کہ اس ملک کو باہری خطرات یا اندرونی خطرات سے جو ہے یعنی محفوظ نہیں کیا جاتا, تو اس کے لیے یہ سرکار ایک اپنا شروع سے جو ایک اپنا ایک موقف کا اظہار کر رہی ہے, وہ یہ ہے کہ وہ جو قوم مخالف طاقتیں ہیں, باہر سے بھی ہیں اندر سے بھی ہیں, اس طرح کی جو ہے بات ہمیشہ کی جاتی رہی ہے, تو اس کو شکنجہ کسنے کے لیے کچھ سخت قوانین کی ضرورت ہے, کیونکہ وہ بھی آپ کا قانون, آپ کا آئین, آپ کا دستور جو ہے بھرپور جو ہے اس بات کی جو ہے گنجائش فراہم کرتا ہے کہ ملک کی جو قومی سلامتی ہے اس کو جو ہے مضبوط بنایا جائے. جب تک وہ سلامت نہیں رہے گا تو ملک ترقی نہیں کرے گا, آگے نہیں بڑھے گا. تو سب سے زیادہ ترجیح اس طرف جو ہے اس موجودہ سرکار کی سب سے بڑی ترجیح وہی ہے کہ سرحدیں محفوظ رہیں, اور سرحدوں کے علاوہ جو اندرون بعض ایلیمنٹس ایسے ہیں جن کا شکنجہ کسنا ضروری ہے, یہ سرکار برملا طور پر اس بات کا اظہار کرتی ہے, جس کی وجہ سے یہ قوانین بن رہے ہیں. دیکھیے اس بات پہ کسی کو اختلاف نہیں ہو سکتا ہے کہ ہندوستان کا ہر شہری یہ چاہتا ہے کہ ہندوستان کی سالمیت, اس کا استحکام, اس کی یکجہتی باقی رہے. کوئی یہ برداشت نہیں کر سکتا ہے کہ صاحب اس ملک کے لیے کوئی ایسے قومی سلامتی کے چیلنجز سامنے آ جائیں. اب آپ دیکھیں گے کہ سوال یا قوم مخالفت نہ یا قوم عنصر بھی نہ ہو, اشارتاً کنایتاً بھی نہ ہو. نہیں دیکھیے اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ صاحب ہندوستان کی سلامتی کو خطرہ ہے بیرونی طور پر, تو آپ نشاندہی کیجیے, آپ نشاندہی کیجیے. آپ اندرونی بھی اگر ہے تو آپ نشاندہی کیجیے. آپ بتائیے کہ صاحب فلاں گروہ اور فلاں عناصر جو ہے نا ملک دشمنی میں یہ کام کر رہے ہیں. آپ الزامات لگاتے چلے جاتے ہیں اور الزامات کی تو کوئی حد نہیں ہوتی ہے. آپ کسی بھی شریف النفس انسان پر کوئی بھی الزام لگا سکتے ہیں. جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے کہا کہ یونیورسٹی کے پروفیسرز ہیں, عدالتوں کے وکلا صاحبین ہیں, اور ان کو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب یہ ملک کے غدار ہیں, یہ ہے اس لیے کہ وہ آپ سے اختلاف رائے رکھتے ہیں. اب جہاں تک لوگوں کو بھڑکانے کا کام نہیں کرنا چاہیے. دیکھیے بھڑکانے کا کام نہیں کرنا چاہیے, بھڑکانے کے کام تو تو ایسی بات نہیں ہونی چاہیے جس سے جو ہے دو فرقوں میں, دو مذاہب کے لوگوں میں جو ہے کوئی دراڑ پیدا ہو جائے, جو ملک کے مخالفت میں جائے. یہ ساری چیزیں ایلیگیشنز میں جو ساری چیزیں اگر ہم دیکھیں گے پروسیڈنگ جو ہیں, جو ایلیگیشنز ہیں, وہ یہ ساری چیزیں اس کو بیان کرتے ہیں, تو اس کو جو ہے قوم مخالفت میں شمار کیا جاتا ہے. دیکھیے حکومت خود ایسے عناصر کو چھوڑتی ہے باضابطہ جو پورے ملک کے اندر ایک تناؤ پیدا کر دیتے ہیں, فرقہ پرستی کا ماحول پیدا کر دیتے ہیں. اب آپ نے دیکھا کہ صاحب سی اے کا قانون آپ نے لایا, اور سی اے کے قانون لا کر آپ نے ایک مخصوص طبقے کو جو ہے اس فہرست میں سے نکال دیا. آپ نے کہا کہ یہاں پر جو لوگ پاکستان, بنگلہ دیش, افغانستان اور نیپال وغیرہ میں ہندو, سکھ, عیسائی وغیرہ وغیرہ ہیں, وہ جو ہے ہندوستان کو آ سکتے ہیں, لیکن کوئی مسلمان وہاں سے یہاں پر آ کر اپنی شہریت کو حاصل نہیں کر سکتا ہے. تو یہ جو آپ امتیازی سلوک اختیار کرتے ہیں, اور اگر اس پر احتجاج ہوتا ہے تو آپ یہ کہتے ہیں کہ صاحب یہ ملک دشمنی ہے. آپ اسی طریقے سے آپ حالیہ عرصے کے اندر آپ نے جو قانون بنا دیا, وقف کے تعلق سے آپ قانون لانا چاہتے ہیں, اندر پارلیمنٹ شروع ہوگی. تب سوال یہاں پر یہ ہے کہ جو مسلمانوں کی جائیدادیں ہیں, جو ان کے اسلاف نے ان کے لیے وقف کی ہے, ان کی فلاح بہبود کے لیے آپ اس پر قبضہ کر لیتے ہیں, اور اگر اس پر کوئی احتجاج ہوتا ہے, اگر اس پر لوگ جو سڑکوں کو نکلتے ہیں, تو آپ یہ کہتے ہیں قوم دشمنی ہے, اور اس کو آپ ایک قانونی شکنجے سے کسنا چاہتے ہیں. اب ایک مثال آپ کے سامنے میں دینا چاہتا ہوں, سنبل کی مثال ہے آپ کے سامنے, کہ آپ نے وہاں پر سروے کرایا, پہلا سروے ہوا, لوگوں نے برداشت کر لیا. دوسرا سروے پھر آپ نے بغیر عدالت کے حکم کے وہاں پر کروایا, اور وہاں اشتعال انگیزی کی, اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ فساد وہاں پر جو ہے نا فائرنگ ہوئی, اور 5 مسلم نوجوانوں کی جانیں چلی گئی, اور اس کے بعد لوگوں کو وہاں گرفتار کیا.
اب آج تک ظلم و ستم کا سلسلہ چل رہا ہے وہاں پر. آج کی خبر دیکھیے کہ وہاں پر کھدوائیاں ہو رہی ہے. آج جو ہے سو مختلف مقامات پر کہا جائے کہ وہاں سے مندر نکالا جا رہا ہے اور لوگوں کو حیران پریشان کیا جا رہا ہے کہ صاحب اتنے جو ہے نا لوگ یہاں پہ برقی چوری کر رہے ہیں, اتنے فلاح کر رہے ہیں. تو سوال یہ ہے کہ ہندوستان کے ایک ہی شہر میں کیا یہ واقعات ہو رہے ہیں؟ کیا پورا ہندوستان بالکل پاک اور صاف ہے اور پورے ہندوستان میں کہیں پر بھی جو اس قسم کے واقعات نہیں ہو رہے ہیں؟ تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ تعصب پر مبنی جو سیاست ہے اس کا نتیجہ یہ ہے کہ لوگوں کے اندر موجودہ حکومت کے تعلق سے ایک قسم کا غم اور غصہ ہے, اور جب وہ غصے کا اظہار کرتے ہیں تو آپ اس کو ہم دشمنی کہہ رہے ہیں. جس طرح سے آپ نے کہا کہ سنبھل ہی نہیں بلکہ سنبھل بھی جو ہے یو پی میں ہے, یو پی میں دیکھ لیں آپ, مدھیہ پردیش میں دیکھ لیں آپ, گجرات میں دیکھ لیں آپ, اور دیگر علاقوں میں دیکھ لیں, مطلب دیگر ریاستوں میں دیکھ لیں, تو کارروائیاں تو چل رہی ہیں. بات کر رہے ہیں یوم جمہوریہ کی, اور ہم بات کر رہے ہیں دستور ہند کی بنیادوں کی, اور ہم بات کر رہے ہیں حال کی, ماضی کی اور آنے والے مستقبل کی, اور اسی کانٹیکس میں, اسی پس منظر میں کہ ہم اپنے آئین کو کس طرح سے اس کی حفاظت ہم کر سکتے ہیں اور کیا کر رہے ہیں, اور ہماری حکومتوں کی نیتیں کیا ہیں, اور شخصی آزادی کیا ہے, ساری چیزیں. یعنی ڈاکٹر صاحب نے اس حوالے سے جو بات رکھی ہے, ڈاکٹر صاحب میں یہاں پر یہی جاننا چاہوں گا کہ ایک قانون سے دوسرے قانون کا رد کیا جا رہا ہے, اور ایک بنیادی حق جس کو آپ بنیادی حق کہہ رہے ہیں دوسرے بنیادی حق سے اس کو یعنی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس سے ٹکرا رہا ہے, اس سے کلیش ہو رہا ہے, جس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ نئے نئے قوانین بن رہے ہیں. اور بنیادی طور پر جس طرح سے آپ نے وقف ترمیمی بل کی بات کی, لیکن اس سے پہلے اگر ہم دیکھیں کل ہی سے ملک کی ایک ریاست اتراکھنڈ میں یونیفارم سول کوڈ نافذ العمل ہو جائے گا. اب بتائیں آپ یہ یونیفارم سول کوڈ ایکچوئل ہے کیا, اور اب جو اس ریاست میں نافذ ہوگا تو اب اس کے ساتھ ہی کیا اثرات ہوں گے اور کون متاثر ہوگا, اور حکومت جو دعوے کر رہی ہے وہ در حقیقت اپنے مقام پر ہے. جی دیکھیے, سب سے پہلی بات تو یونیفارم سول کوڈ کے تعلق سے میں وضاحت کر دوں آپ کے سامنے, کیونکہ ہم آج یوم جمہوریت منا رہے ہیں. تو دستور کے اندر باضابطہ جو پارٹ 3 ہے, جس کو آپ ڈائریکٹیو پرنسپلز آف اسٹیٹ پالیسی کہتے ہیں, جس کو اردو میں آپ کہتے ہیں ریاست کے رہنمانہ اصول, ان ریاست کے رہنمانہ اصولوں کے اندر کئی اصول بیان کیے گئے ہیں. ان اصولوں میں دفعہ 44 اگر پڑھیں گے آپ تو دفعہ 44 کے اندر ہم کو یونیفارم سول کوڈ کے تعلق سے بات آتی ہے. ایک سطر اس کے اندر لکھی گئی ہے جس پر بڑا اعتراض ہوا. آپ جانتے ہیں کہ خود دستور ساز اسمبلی کے جو ارکان تھے اور ڈرافٹنگ کمیٹی کے جو ممبران تھے, انہوں نے اسی وقت خدشہ ظاہر کیے تھے, خاص طور پر حضرت موہانی نے اور دیگر لوگوں نے کہا تھا کہ جب مذہبی آزادی آپ دے رہے ہیں شہریوں کو, تو پھر یہاں پر ایکسن سول کوڈ کو رکھنے کی کیا ضرورت باقی ہے. وہ ایکسن سول کوڈ کیا ہے؟ آرٹیکل 44 یہ کہتی ہے کہ صاحب مملکت اس بات کی کوشش کرے گی کہ ملک میں جو ہے نا ایکسن سول کوڈ کو بتدریج نافذ کیا جائے. اور اس کے اندر وضاحت سے یہ بات کہی گئی ہے, ڈاکٹر امبیڈکر نے یہ بات کہی کہ یہ جو یونیفارم سول کوڈ کو نفاذ کی بات ہے, یہ کوئی حکومت زبردستی نہیں کر سکتی ہے جب تک کہ پورے عوام کا اعتماد حاصل نہ ہو جائے. کیوں؟ اس لیے کہ یاد رکھ لیجیے کہ ہندوستان سیکولر ہے, کہ یہ معنی نہیں ہے کہ ہندوستان کا کوئی مذہب نہیں ہے. پہلی بات تو ہمارے کو یہ معلوم ہونی چاہیے کہ ہمارا ہندوستان کا سیکولرزم یورپ کے سیکولرزم سے بالکل الگ ہے. لوگ غلطی یہاں پر کر دیتے ہیں کہ صاحب چونکہ یورپ میں کوئی مذہب نہیں ہے, ان کا اپنا سیکولر ملک ہے وہ, لہٰذا ہندوستان نے بھی سیکولرزم کا اپنایا تو یہاں کوئی مذہب نہیں ہے. ایسا نہیں ہے. ہمارے پاس سیکولرزم اس حد تک ہے کہ مملکت کا کوئی سرکاری مذہب نہیں ہوگا, اور مملکت مذہب کی بنیاد پر, حکومت مذہب کی بنیاد پر کوئی امتیاز کسی کے ساتھ نہیں کرے گی. یہ صرف اتنا ہی سیکولرزم ہمارے پاس. بقیہ معاملات میں ہر شہری کو آزادی حاصل ہے اس کے مذہب پر چلنے کی, کیونکہ یہاں پر تو صدیوں سے مذاہب رہے ہیں, صرف اسلام ہی نہیں رہا بلکہ مختلف مذاہب یہاں پر رہے, پروان چڑھے ہیں. چنانچہ دستور سازوں نے یہ بات کہی تھی کہ صاحب یہ ملک ایک مذہبی ملک ہے, مذہب کے ماننے والے لوگ یہاں پر رہتے ہیں, اگرچہ کہ ہم نے سرکاری طور پر سیکولر قرار دیا ہے لیکن مذہبی آزادی کی ضمانت دی گئی ہے. لہٰذا یونیفارم سول کوڈ کی جب بھی بات آئے گی عوام کو اعتماد میں لیا جائے گا. اور پھر آپ جانتے ہیں کہ بنیادی حقوق اور رہنما اصولوں میں فرق یہ ہے, جتنے اصول بیان کیے گئے چیپٹر 3 کے اندر, یہ صرف ہدایتیں حکومت کے لیے, یہ کوئی آرڈر نہیں ہے. یہ صرف یہ نہیں ہے کہ بھئی آپ کو ایسا کرنا چاہیے, مشورہ ہے, تجویز ہے. حالات اگر رہیں گے تو آپ اس کو نافذ کرنا ہے, حالات اگر نہیں رہیں گے تو اس کو نہیں نافذ کرنا ہے. کوئی زور زبردستی نہیں ہے حکومت پر کہ آپ کو نافذ ہی کرنا ہے. کیونکہ میں آپ کو بتاؤں کہ یونیفارم سول کوڈ ایک نہیں ہے, اس کے اندر دستور کے اندر آپ دیکھیں گے اس میں گاؤں کوشی کا معاملہ ہے کہ پابندی عائد کرے. کیا آپ پورے ملک میں گاؤں کوشی پابندی عائد کریں؟
بعض रियासतों के अंदर है, بعض रियासतों में नहीं है आज भी। इसी तरीके से शराब नोशी की मामला है, शराबबंदी करना, उसमें लिखा हुआ है बाज़ाब्ता कि आपने पूरे मुल्क में शराब को जो है पाबंदी आयद कर दी है, आपने आयद नहीं की है। तो इसके माने ये हुए कि ये तजावीज़ है, हुकूमत हाल और माहौल को देखकर जो उसको नाफिज करेगी। लेकिन इतना जोर जो यूनिफॉर्म सिविल कोड पे दिया जा रहा है, ये दरअसल मुसलमानों से दुश्मनी का नतीजा है। नहीं डॉक्टर साहब, बुनियादी हुकूक जो है वो अगर मजरू होते हैं, वो अगर कहीं पर उसका क्लैश होता है तो वहां पर सिविल कोड जो है आयद होना चाहिए। ये एक नुक्ता है कि ठीक है, वो जो चीज़ों में गुंजाइश पैदा की जा सकती है या फिर जहां पर जिसको इस्तिस्ना दिया जा सकता है उसमें जो है दे दिया जाएगा। लेकिन जहां पर बुनियादी मामलात हैं, जहां पर जो जिस तरह से आपने कहा कि बुनियादी जो उसूल है, बुनियादी यानी हुकूक हैं, वो अगर मजरूह होते, जैसे ट्रिपल तलाक को उन्होंने बुनियादी हुकूक, ख़वातीन के जो हुकूक हैं उसके बगैर करार दिया, जिसकी वजह से जो है ये मामला आगे बढ़ा। इसी तरह से दीगर मामला, चाहे वो विरासत के मामलात हों, चाहे वो दीगर मामलात हों, पर्सनल लॉस के मामलात हों, उसमें देखा जाएगा कि जहां कहीं भी बुनियादी हुकूक अगर सल्ब होते हैं तो फिर उसको जो है यूनिफॉर्म सिविल कोड के तहत सबके लिए बराबर किया जाएगा। नहीं, यही तो मैं आपको फर्क बताना, देखिए मैं यही तो फर्क आपको बताना चाह रहा हूं कि रहनुमाना उसूलों में चाहे कितने ही अच्छे उसूल रहें, लेकिन अगर वो बुनियादी हुकूक से टकराते हैं तो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट है बाज़ाब्ता कि बुनियादी हुकूक को अहमियत दी जाएगी, बुनियादी हुकूक को तवज्जो दी जाएगी। जहां पर सल्ब हो रहे हैं बुनियादी हुकूक, जहां पर मजरू हो रहे हैं, देखिए तो वहां पर यूनिफॉर्म सिविल कोड नाफिज होगा। नहीं, आप यूनिफॉर्म सिविल कोड को जबरदस्ती नाफिज इसलिए नहीं कर सकते, जैसा कि मैंने कहा कि ये कोई हुकूमत के लाजमी कामों में से नहीं है। और दूसरी बात यह कि इस पर अवाम का एतमाद होना ज़रूरी है। तीसरी बात यह है कि बुनियादी हुकूक को, जैसा कि मैंने इब्तिदाई गुफ्तगू में कहा कि कोई हुकूमत किसी नज़रिए की आए बुनियादी हुकूक ख़त्म नहीं कर सकती। जो 6 बुनियादी हुकूक दिए गए दस्तूर के अंदर, बिला लिहाज मजहब, रंग, नस्ल, इलाका और ज़ात और जिन्स के तमाम शहरियों को ये हासिल है। अब मजहबी आज़ादी के अंदर क्या है? मजहबी आज़ादी के अंदर मैं आपको सिर्फ बताना चाह रहा हूँ कि एक अक़ीदे की आज़ादी है आपकी। क्या आप एक अक़ीदा रखते हैं? जैसा मुसलमानों का अक़ीदा है कि अल्लाह एक है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं है, किसी और का अक़ीदा कुछ और है, तो ये अक़ीदे की आज़ादी है, फ़िक्र की आज़ादी है, अमल की आज़ादी है। याद रख लीजिए, प्रैक्टिस करना एक अलग चीज़ है। आप मुझे अपने मजहब पर प्रैक्टिस करने की आज़ादी दस्तूर ने दी है, आप कैसे मुझ पर यूनिफॉर्म सिविल कोड को नाफिज कर सकते हैं? क्योंकि प्रैक्टिस के अंदर मेरी शादी ब्याह का मामला है, क्योंकि मेरे कुरान के अंदर वाज़ेह बयान कर दिया कि विरासत के उसूल क्या है, तो मैं विरासत की तकसीम उसी बुनियाद पर करूंगा। तो कैसे आप यूनिफॉर्म सिविल कोड को मुझ पर आप नाफिज करेंगे, जबकि मजहबी आज़ादी के तहत मुझे एक बुनियादी हक दिया गया है? तो यहाँ पर टकराव जो हो रहा है वो ये है कि मजहबी आज़ादी आपके वर्चुअल्स के हद तक आपकी नहीं, देखिए नहीं, यूनिफॉर्म सिविल कोड का जो ताल्लुक है वो सिर्फ फर्द की खानगी जिंदगी से है। जैसा कि अगर आप सिविल ला लेंगे, क्रिमिनल ला लेंगे, वहां पर हमने इख्तिलाफ नहीं किया। अगर आप इस्लामी कानून की बात करेंगे तो साहब चोरी करने वाले का हाथ काटना है, क्या हम मतलबा करें कि साहब आपका हाथ काट दीजिए? जिना करने वाले का जो इस्लामी सजा है उसको संसार किया जाए? क्या आप हिंदुस्तान में आप कह रहे हैं कि साहब कोई सीना अगर जिना किया तो संसार कर दिया जाए? हम ये कह रहे हैं कि साहब जिस आइली कवानीन को, जिस फैमिली लॉस को अंग्रेजों के दौर में जो है सो आपने कबूल किया है और आज़ादी के बाद दस्तूर बनाते हुए आपने मजहबी आज़ादी देने की जो बात की थी और अक़लियतों को ख़ासतौर पर आपने जो बात कही थी कि तालीमी और सकाफती उनके हुकूक बाकी रहेंगे, उनकी जो है सो रस्मुल ख़त बाकी रहेगा, उनकी रिवायात बाकी रहेंगी, तो इस बुनियाद पर आप यूनिफॉर्म सिविल कोड को इस मुल्क के किसी भी तबके पर नाफिज नहीं कर सकते हैं, और खासतौर पर मुसलमानों पर, क्योंकि ये मुसलमानों के जो कवानीन है, आइली कवानीन हम इसको कहते हैं, फैमिली लॉज कहते हैं, ये फैमिली लॉज मुल्क के क्रिमिनल लॉज से या सिविल लॉज से नहीं टकराते हैं, कहीं पर भी इसका कोई टकराव नहीं होता है। ये हमारे अपने जो है ना निजी जिंदगी के मामलात हैं कि साहब हम किस तरीके से शादी करेंगे, हम किस तरीके से विरासत तकसीम करेंगे, हम किस तरीके से दीगर हमारे फैमिली मसाइल को हल करेंगे, तो इसमें हम कुरान और सुन्नत के मुताबिक अमल करते हैं। अब आप जो है ना ये चाहते हैं कि साहब यहाँ पर भी जो है सो आपकी मदाखलत हो जाए, जैसा कि अब आपने कहा कि उत्तराखंड के अंदर अब उन्होंने ऐलान कर दिया कि साहब आप दूसरी शादी नहीं कर सकते हैं, जबकि इस्लाम ने इजाज़त दी है शादी करने की और उसके अंदर वजाहत बयान कर दी गई कि इन हालात में शादी की जा सकती है। इसी तरीके से तकसीम का मामला है, आप जानते हैं कि हमारे पास जो है ना जो औलाद नरीना होती है उसको निस्फ हिस्सा मिलता है और लड़की होती है तो उसको उससे कम मिलता है। अब दूसरे मज़ाहिब के अंदर वो चीज़ नहीं है। हमारे पास निकाह का जो मामला है वो कॉन्ट्रैक्ट का मामला है, एक माहिदा का मामला है। कोशिश इस बात की जाती है कि खुशगवार ज़िंदगी गुजरे, लेकिन हालात बहुत ही नाजुक हो जाए और उसका असर पूरी फैमिली पर पड़ता है तो लाजमी चीज़ इस्लाम ने तलाक की इजाज़त दी है। दीगर मज़ाहिब के अंदर तलाक की इजाज़त नहीं है। जब एक मरतबा 7 फेरे हो गए तो उसको ताहयात बहरहाल उसको जो है निभाना है। तो ये जो डिवोर्स उनमें भी है,
सारा प्रोसेस है उसको फॉलो करते हैं, लेकिन ये जो आपका मामला है या फिर मुसलमानों का मामला जो है, तो उस हवाले से बहुत सारी जो बहस छेड़ी गई और आगे उसी पर जो है आगे बढ़ाया जा रहा है। अमित शाह ने कह दिया कि ये सिर्फ एक रियासत नहीं है बल्कि मुल्क भर में जो है हम इसको नाफिज करेंगे। उसके ताल्लुक में वजाहत कर दूं आपको कि देखिए यूनिफॉर्म सिविल कोड का निफाज का मामला मुल्क का है। ये पार्लियामेंट के जरिए से कानून लाना चाहिए था आपको और पूरे मुल्क में उस पर नाफिज करना है, किसी रियासत को इख्तियार नहीं दिया गया। ये जो है ना बिल्कुल गैर कानूनी और गैर आईनी अमल हो रहा है कि साहब उत्तराखंड की हुकूमत ने ऐलान कर दिया कि हम जो है ना यहाँ पर कल से जो है ना एक सिविल कोड को नाफिज कर देंगे, जबकि ये रियासतों का इख्तियार नहीं है। ये जो है सो मरकज का और रियासतों का इख्तियार है। नहीं, रियासतों कामयाब हो जाती है या फिर एक पार्टी कामयाब हो जाती है तो फिर वो नहीं रियासतों से भी मशवरा लेना है। याद रख लीजिए कि हमारी लिस्ट है बाज़ाब्ता जिसको आप मुश्तरका फेरिस्त कहते हैं, कंकरेंट लिस्ट कहते हैं, उसके तहत रियासतों से भी आपको राय लेना पड़ेगा कि रियासतें क्या कहती इस मामले में, और वो रियासतें अवाम से रुजू होंगी और अवाम क्या कहेगी, अवाम की तर्जुमानी करना इन सियासी पार्टियों की जिम्मेदारी हो जाएगी। ठीक है, ये तो यूनिफॉर्म सिविल कोड का मामला हो गया। अवाम से रुजू होना या फिर जो अवामी नुमाइंदे हैं या फिर उससे मुतालिका जो माहिरीन हैं उनकी जो है राय लेना फरीकैन से। तो अब अगर वक्त तरमीमी बिल की बात करें तो सारी तजावीज़ ले ली गई, सब कुछ हो गया। अब 31 जनवरी को जो है मतलब हवाले किया जाएगा सारी सिफारिशात या फैसला जो भी है, तो वो तो किया जाएगा, वो अमल से तो गुजारा जाएगा। आपको जिस तरह से वक्फ तरमीमी बिल का मामला आगे बढ़ रहा है, क्या लग रहा है आप? देखिए हुकूमत की जो कुछ नीयत है वो हमारे सामने, यानी एक आपको सिर्फ आई वॉश के तौर पर कोई चीज़ कमेटी बना दी जाती है, लेकिन उसके बाद फिर वही काम किया जाता है जो उनके अपने अज़ाइम होते हैं। आप कौमी तालीमी पॉलिसी से ले लीजिए, उसके बाद दीगर क़वानीन में आप ले लीजिए। तो अब सूरत हाल ये है कि वक्फ तरमीमी बिल जो आप जानते हैं कि गुज़िश्ता अगस्त में शायद पार्लियामेंट में उसको लाया गया था और उसी वक्त हुकूमत का इरादा था, बल्कि मुसम्मम उन्होंने इरादा कर लिया था कि इस बिल को पास करा लिया जाए, लेकिन जोरदार मुखालिफत हुई अपोजिशन की जानिब से और हम समझते हैं कि सारी अपोजिशन पार्टी ने उसकी मुखालिफत की, जिसके नतीजे में उसे मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी से रुजू कर दिया गया, जॉइंट एक्शन आपके पार्लियामेंट्री कमेटी से। अब आप जानते हैं कि इस कमेटी में अपोजिशन के अरकान भी मौजूद हैं और रूलिंग पार्टी की भी अरकान मौजूद है। अब लाजमी चीज़ अक्सरियत रूलिंग पार्टी की है, अब वो लोग तो हाँ में हाँ मिला रहे हैं, और जो चेयरमैन साहब है उनका रवैया भी आप देख रहे हैं कि किस तरीके से वो खुद पार्लियामेंट के जो अरकान उसके मेंबर्स हैं उनकी राय को वो सुनने के लिए तैयार नहीं है। जैसा कि आप देखा कि 2 दिन पहले हंगामा हो गया, यानी अरकान ये चाह रहे हैं कि साहब इसमें तौसी हो, ये बहुत ही नाजुक मसला है, के लिए मुअत्तल कर दिया गया, उनको मुअत्तल कर दिया गया। आप बताइए कि जो अवामी नुमाइंदे हैं और जिनको खुद आपके स्पीकर ने उनको जो है उस कमेटी में दाखिल किया है, अब आप चेयरमैन रहकर आप जो है ना उनकी कोई राय को सुनना नहीं चाहते, उस पर आप अमल नहीं करना चाहते हैं, तो ये जो है हठधर्मी है। और इस हरदर्मी के जरिए से जैसा आप लाना चाहते हैं, बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने बड़ी अच्छी बात की। उन्होंने ये कहा कि साहब ये मसला इतना आसान नहीं है, वक्फ तरमीमी बिल बहुत ही हसास मौजू है, बहुत ही नाजुक मौजू है। इसमें हुकूमत जो उजरत पसंदी का मुजाहरा कर रही है, जिस जल्दबाजी का मुजाहरा कर रही है, इसके बड़े खतरनाक नताइज सामने आ सकते हैं। और उन्होंने जोर देकर यही बात कही है कि अगर आप इस कानून को जल्दबाजी में लाएंगे तो लाजमी चीज़ है कि इसके जो स्टेक होल्डर्स है यानी मुसलमानों की मईशत पर आप जैसे कारी ज़र्ब लगा देंगे, उनकी जो असलाफ ने उनकी जो जायदादें वक्फ की है उन जायदादों पर अपना कब्जा कायम कर लेंगे, और फिर उन इदारों के अंदर जहां आज तक सिर्फ मुसलमानों की नुमाइंदगी थी, आप उसमें गैर मुस्लिमों को शामिल कर रहे हैं। जैसा कि वक्फ बोर्ड के ताल्लुक से आपने कहा कि कम से कम 3 गैर मुस्लिम मेंबर्स होना चाहिए, उसमें लफ्ज़ कम से कम है, मिनिमम है, अब वो बढ़ भी सकती है तादाद। तो हमारा सवाल यहाँ पर यह कि क्या हिंदू एंडोमेंट में आप किसी मुसलमान को इजाज़त दे रहे हैं जाने की वहाँ पर? क्या आप जो है सो ईसाई इदारे के अंदर मुसलमानों की नुमाइंदगी होगी? तो मुसलमानों का जो प्योरली जो इदारा है, और आप जानते हैं वक्फ बोर्ड का मेंबर बनने के लिए लाजमी चीज़ है कि आपको कुरानी तालीमात से वाकिफ होना पड़ता है, पूरी तारीख़ इस्लाम से वाकिफ होना पड़ता है, तभी आपको रुकन वक्फ बोर्ड बनाया जाता है। अब आप एक गैर मुस्लिम को लाकर वहां पर मुसल्लत कर देंगे, तो अब ये जो गैर मुस्लिम असहाब वहां पर आएंगे वो क्या मस्जिद के इंतजाम देखेंगे? क्या वो मस्जिद की कमेटियों का अप्रूवल देंगे? एक सवाल है। दूसरा सवाल ये है कि आज तक ये सूरत हाल थी कि साहब कोई वक्फ की जायदाद है, मैं जाता हूं कहता हूं कि साहब वक्फ की जायदाद है, और वक्फ बोर्ड की तहकीक करता है। आपने देखा कि वक्फ तरमीमी बिल में आपने इतना बड़ा यानी गुमराह किया लोगों को, कहा कि साहब अब ये इख्तियार कलेक्टर का हो जाएगा, हुकूमत के नुमाइंदे का हो जाएगा, वो तायुन करेगा
کہ وہ ڈٹرمن کرے گا کہ صاحب یہ جائیداد وقف کی ہے یا نہیں ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ سرکاری عہدیدار کیا ہوتے ہیں. سرکاری عہدیدار تو حکومت جو کہے گی وہ کہیں گے. چنانچہ مسلمانوں کی جتنی اوقافی جائیدادیں کروڑہا روپیوں کی جائیدادیں ہیں, جس کے تعلق سے یہ کہا جاتا ہے کہ صاحب اگر مسلمانوں کا وقف کا نظام اگر صحیح ہو جائے تو پھر مسلمانوں میں کوئی زکوٰۃ لینے والا باقی نہیں رہے گا, اور مسلمانوں کو حکومت کی امداد طلب کرنے کی کوئی ضرورت باقی نہیں رہے گی. لیکن اس پر ان کی نظر ہے اور چاہتے ہیں کہ یہ جائیدادیں ہڑپ کر لی جائے. ایک طرف تو آپ نے سرکاری ملازمتوں کے دروازے بند کر دیے, تعلیم کے دروازے آپ نے بند کر دیے, اب جو کچھ جائیدادیں مسلمانوں کی اس پر آپ قبضہ کرنا چاہتے ہیں. تو ہم تو سمجھتے ہیں کہ خطرہ تو بہرحال آپ بالکل ہمارے جو ہے نا دہلیز تک آ چکا ہے. اب کیا ہوگا, پارلیمنٹ کا اجلاس جب شروع ہوگا اور اس وقت ہماری سیکولر پارٹیوں کا رول کیا ہوگا وہ بھی بڑا اہم ہے, کیونکہ اب تک تو سیکولر پارٹیاں اس بل کی مخالفت کرتی رہی ہے اور کہا کہ صاحب یہ بالکل حکومت کی بدنیتی پر مبنی اقدام ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ اگر یہ بل منظور ہو جاتا ہے تو پھر اس کے جو عواقب اور نتائج نکلنے والے ہیں وہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. ڈاکٹر صاحب, یہاں پر چونکہ ہم آئین کی دستور کی بات کر رہے ہیں اور آج کے دن کے تناظر میں یوم جمہوریہ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, تو ایک بات تو یہ دیکھنا ہوگا کہ ہماری جو ہمارے دستوری ادارے ہیں وہ کم از کم وہ تو ہم کو نظر آ رہا ہے ایک بڑا اسٹرکچر ہے ہمارا, اور اس میں جو ہے سارے اپنا اپنا کام کر رہے ہیں. اب جیسے الیکشن کمیشن کی بات کریں تو ووٹرز ڈے بھی ہم نے مطلب ایک دن پہلے ہی منایا, اور ہمارے پردھان منتری نے من کی بات میں کافی جو ہے اس کی ستائش کی, تعریفیں کی کہ کس طرح سے ہمارا جو نظام ہے الیکشنز کا وہ کتنا بہترین ہے, کتنا جو ہے اب اس میں تکنیکی چیزیں بھی اور جو ٹیکنالوجی ہے اس کو بھی ہم نے اپنا لیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو ادارے جات ہیں, ہماری پولیس ہے, ہمارا انتظامیہ ہے اور دستوری ادارے ہیں, سب اپنا اپنا کام کر رہے ہیں. اب یہ جو ساری چیزیں شاید حکومتوں کے ساتھ آتی اور جاتی رہیں گی, تو شاید اس جانب توجہ دینے کی اتنی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ پھر الیکشن ہوگا, پھر لوگوں کو موقع فراہم ہوگا اور وہ جو ہے اپنے ووٹ کا استعمال کریں گے, اور جیسی مطلب جو آئین کی حفاظت کرنے والے ہوں گے ان کو پھر جو ہے ووٹ دیا جائے گا, تو پھر ضرور جو ہے آپ ایک اچھی امید رکھ سکتے ہیں. دیکھیے, الیکشن کمیشن کا کام صرف الیکشن کرانا نہیں ہے. جی, سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن جو ایک دستوری ادارہ ہے, جس طریقے سے چیف الیکشن کمشنر اور دیگر کمشنران کا جو تقرر ہوتا ہے, اس پر بھی سوالات اٹھ رہے ہیں کہ حکومت اپنے خاص نمائندوں کو وہاں پر لاتی ہے, اور جہاں تک الیکشن کی جو شفافیت ہے اور الیکشن میں جو غیر جانبداری ہونا چاہیے اس کا فقدان ہم کو نظر آ رہا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ کئی مقامات پر دھاندلیاں ہوتی ہے, کہ اب جیسا کہ مسئلہ چلا ہے ووٹنگ کا, کہ الیکٹرانک مشین کا جو استعمال ہو رہا ہے, اس پر بہت سارے لوگوں نے سوالات کھڑے کرے ہیں. کیوں آپ جو ہے سو پھر سے وہ پرانے طریقوں کو نہیں لانا چاہتے ہیں جو ہے سو پیپر کے ذریعے الیکشن ہوتا تھا, اور اس میں بڑی حد تک جو ہے سو لوگوں کو معلوم ہوتا تھا کہ واقعی صاحب یہ کس کو ووٹ جا رہا ہے. لیکن اب تو صورتحال یہ ہوگی کہ آپ کوئی بھی بٹن دبائیے تو کسی اور مخصوص پارٹی کی طرف چلا جا رہا ہے. تو بالکل ڈاکٹر صاحب بالکل, یعنی کہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ دفن ہو چکا ہے, اس وجہ سے کہ جنہوں نے اس پر جو ہے سوال اٹھائے تھے, جن پارٹیوں نے, جن اپوزیشن قائدین نے, وہ خود جو ہے خاموش ہیں, اور وہ خود جو ہے اس میں الیکشنز کے پروسیس میں حصہ لے رہے ہیں, انتخابات میں جو ہے حصہ بھی لیتے ہیں. جب ہارتے ہیں تو پھر وہ اس کا جو ہے پرابلم بتاتے ہیں, جب جیت جاتے ہیں تو خاموش رہتے ہیں. یہ جو ہے کہ کہا جا رہا ہے. دیکھیے, الیکشن میں حصہ لینا ایک الگ بات ہے, لیکن کسی نظریے کے تعلق سے بات کرنا الگ بات ہے. دیکھیے, میں اور آپ بھی الیکشن میں تو حصہ لیتے نہیں, ہم کوئی جو ہے سو عوامی نمائندے نہیں ہیں, لیکن سسٹم پر سوال ہے کہ جب سسٹم پر سے اعتماد اڑ جاتا ہے تو لازمی چیز ہے کہ الیکشن کی اہمیت ختم ہو جاتی ہے. اب آپ دیکھیے کہ ووٹنگ پرسنٹیج کیوں گر رہا ہے مختلف شہروں کا. اب آپ دیکھیں گے, آپ کو معلوم ہے سیاسی پارٹیاں اتنی ہنگامہ آرائی کرنے کے باوجود, اتنے ریلیاں کرنے کے باوجود بھی صورتحال کیا ہے. آپ جانتے ہیں کہ لوک سبھا الیکشن میں ہمارے وزیر اعظم نے 200 سے زیادہ ریلیوں کو مخاطب کیا ہے, اور بڑے جارحانہ انداز میں انہوں نے انتخابی مہم چلائی باضابطہ. لیکن ووٹنگ پرسنٹیج کیا بڑھا؟ کیا ان کے سیٹس بڑھے؟ کیا لوگوں نے ان پر اعتماد کیا؟ تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ سسٹم میں خرابی ہے, اور جب تک کہ آپ سسٹم کو درست نہیں کریں گے اس وقت تک کہ جمہوریت پرواہ نہیں چڑھ سکتی ہے. آپ چاہے مقررہ کا معاملہ لے لیجیے, پارلیمنٹ کا معاملہ لے لیجیے, آپ دستوری اداروں کا معاملہ لے لیجیے, آپ جیسا کہ الیکشن کمیشن کی بات آپ نے کی, اور آپ بات لیجیے سی بی آئی کی بات لیجیے, کہ آج آپ جانتے ہیں کہ سینٹرل بیورو آف انویسٹیگیشن جو ہے کس طریقے سے کام کر رہا ہے, کہ صاحب جو بھی پارٹی یا جو بھی لیڈر حکمران جماعت سے ٹکر لیتا ہے یا اس کے خلاف میں کوئی بیان دیتا ہے تو لازمی چیز اس پر دعوے کیے جا رہے ہیں, اس کو پریشان کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور پھر جو لوگ بی جے پی میں شامل ہو جاتے ہیں ان کو کلین چٹ مل جاتی ہے, اب ان پر جو ہے سو کوئی دھاوا نہیں ہوتا ہے, ان پر جو ہے سو کوئی جو ہے کیس نہیں درج ہوتا ہے. تو یہ جو آپ کا امتیازی سلوک ہے
یہ امتیازی سلوکی دراصل ہماری جمہوریت کو بہت بڑا نقصان پہنچا رہا ہے۔ آج سب سے بڑا چیلنج جمہوریت کے لیے یہی ہے کہ عوام کا حق جو ہے نا صرف ووٹ ڈالنے تک محدود ہو گیا ہے۔ اس کے آگے عوام نہ حکومت سے کوئی سوال کر سک رہی ہے، نہ حکومت سے یہ پوچھ رہی کہ آپ یہ جو وعدے کیے تھے ان وعدوں کو آپ نے کہاں تک پورا کیا۔ آپ بات کرتا ہوں میں آپ کو کشمیر کی، آرٹیکل 370 کی۔ ابھی وزیر اعظم کا دورہ ہوا یوم جمہوریہ سے پہلے کشمیر کو، اور اس کے بعد فاروق عبداللہ نے بیان دیا کہ بھئی آپ نے 370 کو ختم کر دیا یہاں سے، ہم کو اس سے کیا حاصل ہوا؟ آپ ریاست کے عوام کو جواب دیجیے۔ آپ بتائیے کہ جو دفعہ 370 کو آپ نے جموں کشمیر سے ختم کیا اور جموں کشمیر کی آپ نے جو تقسیم کر دی 2 ریاستوں کے اندر، اس کو یونین ٹیریٹری آپ نے بنا دیا، ایک مکمل ریاست تھی وہ، اس کو آپ نے جیسے مرکزی زیر انتظام علاقہ بنا دیا۔ جب مرکز کے تحت آپ نے اس علاقے کو لیا ہے تو اس کی ترقی کہاں تک ہوئی ہے؟ وہاں کے نوجوانوں کو کہاں تک روزگار ملا ہے؟ وہاں کہاں تک لا اینڈ آرڈر کو جیسے مضبوط کیا گیا؟ آج بھی یوم جمہوریہ کی تقریب منعقد ہوئی ہے تو آپ جانتے ہیں کہ پوری فوج کے گھیرے کے اندر وہاں پر جو ہے سو آپ کی پرچم کشائی ہوتی ہے، عوام اس میں جو ہے سو زیادہ داخل نہیں ہوتی ہے، حالانکہ وہاں ایک عوامی حکومت قائم ہو چکی ہے۔ تو یہ سب سے بڑا سوال یہاں پر یہ ہے کہ آپ ایک خوف کا ماحول پیدا کر کے، دہشت کا ماحول پیدا کر کے، لوگوں کے اندر ایک قسم کا جو ہے نا بے اطمینانی پیدا کر کے آپ جمہوریت کا لاگ الاپتے ہیں۔ اور اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ صاحب ہم نے 75 سال کے اندر یہ اور یہ حاصل کر لیا ہے، اب ہم ایک وشو گروپ بننے چلے جا رہے ہیں، اب ہم ایک سپر پاور طاقت بنتے چلے جا رہے ہیں، تو اب آپ بتائیے کہ دنیا دیکھ رہی ہے کہ آپ کے ملک میں کیا ہو رہا ہے اس وقت، بے روزگاری کی حد کہاں تک پہنچ چکی ہے آپ دیکھ رہے ہیں۔ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہاں کے بڑے بڑے اکانومسٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب ہندوستان کی جو اکانومی ہے وہ پوری کی پوری چند سرمایہ دار گھرانوں کے ہاتھوں میں آ گئی ہے۔ اڈانی کے سے جو معاہدے کیے گئے حکومت کی جانب سے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ بات غیر مسلم صحافی کہہ رہے ہیں کہ صاحب اس کے ذریعے سے کتنا جو ہے سو ہماری معیشت کو نقصان پہنچ رہا ہے، کس طریقے سے آپ جو ہے نا سرمایہ دار طبقے کو عوام کا خون چوسنے پر مجبور کرتے چلے جا رہے ہیں، کس طریقے سے جو ہے سو قیمتیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ یہ غور ہم کو کرنا چاہیے۔ صرف یہ نہیں ہے کہ صاحب ایک دستور ہمارا بن گیا ہے، اب اس دستور ہی کی ہم قصیدہ خوانی کرتے رہیں اور ہمیں سمجھتے رہیں کہ صاحب بس یہی جو ہے سو ہماری جمہوریت ہے، اور اس جمہوریت کے اندر ہم کو بہرحال ایک دن اور 2 دن قومی طور پر جو سو تہوار منانے کا موقع مل گیا ہے۔ تو عوام کو بھی سوچنا چاہیے کہ یوم جمہوریہ کی کیا اہمیت ہے اور یوم جمہوریہ ہم سے کس بات کا مطالبہ کرتا ہے۔ یاد رکھ لیجئے، میں عوام کے حوالے سے بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ عوام کی چوکسی ہی دراصل کسی سسٹم کو باقی رکھ سکتی ہے، برقرار رکھ سکتی ہے۔ عوام اگر چوکس نہیں رہے گی، عوام اگر جیسے غافل رہے گی، تو لازمی چیز ہے کہ حکمران منمانی کرنے لگیں گے۔ اور یہ اس ملک کا المیہ ہے کہ اس ملک کی 70% عوام آج بھی میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ یوم آزادی یا یوم جمہوریہ کے حقیقی ثمرات سے محروم ہے۔ صاحب لیکن یہی بڑی آبادی ہے جو یہ سمجھ رہی ہے، بالکل ہمارے پاس وقت کم رہ گیا ہے، پھر ایک سوال بھی اس کے ساتھ ہے، لیکن بات یہاں پر یہ ہے کہ جس طرح سے آپ نے کہا کہ ایک بڑی آبادی، وہ بڑی آبادی خاموش ہے، اور وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ جتنا بھی یہ، چاہے وہ یکساں سول کوڈ کا معاملہ ہے، وقف بورڈ کا معاملہ ہے، چاہے وہ دیگر معاملات ہیں، وہ سارے کے سارے جو ہے ایک کمیونٹی سے جڑے ہوئے، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہمارے لیے تو جو ہے ترقی کی راہیں ہیں، ہمارے لیے تو جو ہے سارے معاملات ہو رہے ہیں، اور بہت ہی جو ہے ہم وائبرنٹ انڈیا ہونے جا رہا ہے، اور سارے سہولیات ہمارے لیے۔ یہ ایک کمیونٹی کے حوالے سے، اور انہی کو اس ساری چیزوں کا اعتراض ہے۔ یہ ایک عام رجحان ہم دیکھ رہے ہیں، اس کو بھی آپ جوڑ لیں، اس پر بھی روشنی ڈالیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ اسی میں ایک چیز ہے کہ ہم کو کسی چیز سے کوئی وہ نہیں ہے، کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اب یہ تعلیمی پالیسی کی اگر بات کریں، اس میں بھی جو ہے مسلم کمیونٹی کے جو رہنما ہیں، مفکر ہیں، اور جو ہے درد مند ہیں، جو لیڈر ہیں، وہ اس پر اعتراض کر رہے ہیں۔ آپ سے بھی میں جاننا چاہوں گا، اکیڈمیشنز ہیں، آپ بھی ہیں، تو نئی تعلیمی پالیسی کے حوالے سے اس میں بھی جو ہے اعتراض ہے، جبکہ اس کو اڈاپٹ کیا جا رہا ہے اور ویلکم کیا جا رہا ہے کہ بھائی اس میں جو فارن اسٹینڈرڈ ہے، جو تعلیمی ایک نصاب ہوتا ہے، ایک طریقہ کار ہوتا ہے، وہ بہت ساری چیزیں اڈاپٹ کی گئی ہیں جو ہمارے پاس روایتاً چل رہی تھی، بہت ہی جو ہے دقیانوسی ہو گئی تھی، بہت ساری خامیاں تھی اس میں، تو اس کو دور کر کے ایک نئی تعلیمی پالیسی جو ہے متعارف کی گئی ہے، اس کی بھی مخالفت کر رہے ہیں مسلمان یا پھر مسلم لیڈران۔ دیکھیے پہلا سوال کا میں حالانکہ یہ شاید طویل گفتگو ہونی ہے، لیکن 2 منٹ ہے ہمارے پاس، 3 منٹ میں 1 منٹ میں پہلی بات تو کہوں گا۔ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے پہلا جو سوال اٹھایا ہے کہ ایک میجورٹی یہاں پر خاموش تماشائی ہے، یہ یقیناً ایک تشویشناک پہلو ہے۔ ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ صاحب اس ملک کی عوام بڑی سیکولر ہے،
इंसाफ पसंद है और इस जुल्म को बर्दाश्त नहीं कर सकती है, लेकिन ये अवाम, ये दानिश्वर तबका, ये सहाफ़ी तबका, ये विकला, ये जो है सो रोड पर नहीं आते हैं, ये सड़कों पर आकर एहतजाज नहीं करते हैं, जिसके नतीजे में फ़िरका परस्ती का जहर फैलता चला जा रहा है। अगर ये अक्सरियत इस जिम्मेदारी को समझे कि साहब आज जो मुसलमानों के ताल्लुक़ से कहा जा रहा है, कल हमारे ताल्लुक़ से भी सूरत हाल हो सकती है। अब आपको मैं बताऊँगा, अगर आदद शुमार के साथ बता सकता हूँ कि कितने यहाँ के ईसाई जो है चर्चेस को जला दिया गया है, कितने दलितों पर जो है ना जुल्म के पहाड़ तोड़े गए हैं, तो कोई तबका बचने वाला नहीं है। अगर कोई ये समझ रहा है कि साहब एक मुसीबत मुसलमानों पर आई है, चाहे वो यूनिफॉर्म सिविल कोड का मामला हो, चाहे वक्फ तरमीमी बिल का मामला हो, ये अपनी जंग लड़ने, हमको क्या लेना देना है। मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं कि हिंदुस्तान का कोई तबका भी हिंदुत्व ताकतों से बचने वाला नहीं है। जब वक्त आएगा तो उनको कुचल दिया जाएगा। आबादी है वो महफूज रहेंगे। नहीं, ये दलित तबका, ये ईसाई तबका, ये जितने लोग हैं जो है ना, आप जानते हैं हिंदुत्व से इख्तलाफ है। मैं हिंदुज़म की बात नहीं कर रहा हूँ, ये दोनों में बड़ा फर्क है, याद रख लीजिए आप। हिंदुज़म एक अलग नजरिया है, हिंदुत्व एक अलग नजरिया है। तो आज जो हिंदुत्व के अलंबरदार है, ये किसी हिंदू को भी बर्दाश्त करने तैयार नहीं है। अगर इस मुल्क की अक्सरियत ये समझ रही कि ये मुसलमानों का मामला है, हमको क्या लेना देना है, तो कल ये भी इनके लिए आजमाइश का वक्त आ सकता है। और उस वक्त के आने से पहले उनका काम यह है कि वो मुल्क की जमहूरियत को बचाने का काम करें। दूसरी बात, आपने जो कौमी तालीम पॉलिसी की छेड़ी है, वो मैं मुख्तसरन कहना चाह रहा हूँ कि किसी ने भी ये नहीं कहा कि हम पूरे तौर पर मुस्लिम यानी कौमी तालीम पॉलिसी की मुखालफत करें। किसी मुस्लिम तंजीम ने, किसी 2019 की बात है, इसमें किसी ने ये नहीं कहा कि हम इसकी मुखालफत करें। हम ये कह रहे हैं आपसे कि इसके अंदर आपने बात चीज़ों को जो शामिल किया है, ये काबिल एतराज़ है। मैं इससे पहले भी कह चुका हूं आपको कि आप इसके जरिए से ये कह रहे हैं कि साहब यहाँ पर एक SSLM एक लफ्ज़ इस्तेमाल उन्होंने इसका, उसमें एस से मुराद आप जानते हैं कि यानी उन्होंने कहा संस्कृत को फ़रोग देना चाहते हैं, हम योगा को फ़रोग देना चाहते हैं, इसी तरीके से आप जो है ना मौसीकी को लाना चाहते हैं। और फिर दूसरी बात, इसके अंदर मुसलमानों का जो मामला है, बात चीज़ें अकायद से टकराती हैं। मसलन सूर्य नमस्कार है, आप ये कह रहे हैं कि साहब बच्चों को सूर्य नमस्कार करवाया जाए, उनको जो है ना सूरज की पूजा करना चाहिए, जबकि हमारे पास चीज़ नहीं है। ये बिल्कुल जो है शिर्क में शामिल हो जाता है। तो ऐसे नुकात पर इख्तलाफ हो रहा है। जहाँ तक आप इस पॉलिसी को नाफिज करने की बात है, दूसरा इख्तलाफ ये है कि मुसलमान ही नहीं, पूरी रियासती हुकूमतें सिवाय बीजेपी जहाँ पर इख्तियार है, सारी रियासतों ने कौमी तालीमी पॉलिसी की मुखालफत की है। क्यों मुखालफत की है? कि ये एजुकेशन का जो मामला है वो रियासत से ताल्लुक़ रखता है। ये जो है ना मरकज़ का नहीं है इख्तियार कि आप बुनियादी तालीम किस ज़बान में दे, किस अंदाज में दे, अपॉइंटमेंट कैसा हो टीचर्स का, ये सब काम रियासती हुकूमतों का है। आप मरकज खुला दिए। अभी मैं 3 दिन पहले की आपको बात कर रहा हूं कि यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन ने एक ऑर्डर पास किया है, बाज़ाब्ता उनका आया है, जिसके अंदर उन्होंने स्टेट की जो यूनिवर्सिटीज हैं, जैसा हमारी उस्मानी यूनिवर्सिटी है, काकतिया यूनिवर्सिटी है, नहीं मौलाना आजाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, तो यहाँ 7 यूनिवर्सिटीज हैं हमारे तेलंगाना के अंदर। इस वक्त ये स्टेट यूनिवर्सिटीज है। अब आप जानते हैं यूजीसी ने जो ऑर्डर पास किया है, उसके अंदर ये कहा गया कि इन यूनिवर्सिटियों के वाइस चांसलर का तकर्रुर यूजीसी करेगी, मरकज करेगा। यूजीसी जो मरकज के दायरा है। अब आप बताइए कि क्या स्टेट के अख्तियारात में मदाखलत नहीं है? आज तक का उसूल यह है कि साहब स्टेट यूनिवर्सिटीज को स्टेट गवर्नमेंट फंडिंग करती है, लिहाजा तकर्रुर का इख्तियार, अपॉइंटमेंट का इख्तियार उनका है। और जो है ना सर्च कमेटी बनाई जाती है, उस सर्च कमेटी के जरिए से वाइस चांसलर का यहाँ पर गवर्नर जो तकर्रुर करता है। अब आप राष्ट्र तौर पर मदाखलत करना चाहते हैं, तो फिर कैसे जो है सो आप ये कहेंगे कि साहब रियासतों को आज़ादी हासिल है, रियासती अवाम को आज़ादी हासिल है? तो कौमी तालीमी पॉलिसी तो मैं समझता हूं कि आप एक अच्छे फ्रेम में ऐसी चीजों को पेश कर रहे हैं जिसके बड़े बुरे असरात बाद में जाहिर होने वाले हैं, क्योंकि जब तक के इलाकों की रियासतों के मसाइल उसमें नहीं शामिल होंगे और जैसे सारे जबानों को, सारे कल्चर्स को उसमें शामिल नहीं किया जाएगा, उस वक्त की कौमी तालीम पॉलिसी कामयाब नहीं हो सकती है। ठीक, बहुत सारी बातें यकीनन इसमें इस मुख्तसर से वक्त में जो है ना आपने यानी उस पर रोशनी डाली और बात की, और यकीनन हम चाहेंगे कि इसका जो है तसलसल आइंदा प्रोग्राम्स में भी रखें ताकि और मज़ीद चीज़ें आएँ और लोग जो है इससे वाकिफ़ हों। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक्त दिया। नाज़रीन, इसी के साथ खुसूसी प्रोग्राम मुबाहिसा अपने अख्ताम को पहुँचता है। अल्लाह हाफ़िज़।